बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब देखना एक बड़ा हैरत अंगेज़ तजर्बा है। हम सब ख्वाब देखते हैं। कहा जाता है कि दुनिया में जितने भी बड़े बड़े काम हुए हैं उनके पीछे उन कामों को सर अंजाम देने वालों के ख्वाब थे। बड़ी अहम इजादात और दरियाफ्तें भी ख्वाबों के नतीजे में की गई। थर्मामीटर, सिलाई मशीन, आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, एटम का स्ट्रक्चर, पीरियोडिक टेबल, यहाँ तक कि गूगल भी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक स्टूडेंट लैरी पेज के ख्वाब के नतीजे में डेवलप हुआ। अगर यकीन ना आए तो गूगल से पूछ लें। कहा जाता है कि हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान का ख्वाब भी अल्लामा इकबाल ने देखा था, जिसकी ताबीर कायदे आज़म ने मुमकिन बनाई। जनाब, बड़े बड़े लोगों के ख्वाब भी बड़े बड़े होते हैं। जैसे बड़े खलाबाज ये ख्वाब देखते होंगे कि वो दूसरे सियारों और सितारों पर कदम रख रहे हैं, या साइंसदान लेबॉर्ट्रियों में काम करते हुए ये ख्वाब देखते होंगे कि वो बड़ी ऐसी बीमारियां जिनका अभी तक इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ उनकी दवाएं या वैक्सीन ईजाद कर रहे हैं। लेकिन छोटे लोगों के ख्वाब भी छोटे होते हैं। जैसे कि हम ख्वाब देखते हैं कि हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान में अमन और खुशहाली है, यहाँ की निज़ाम हुकूमत व ममलकत मुस्तहकम है, हुकूमतों का टॉप एजेंडा अपनी सर्वाइवल नहीं बल्कि अवाम के मसाइल का हल है, और ये कि हमारा निज़ाम तालीम और निज़ाम सेहत बेहतर हो गया है। इसी किस्म के ख्वाब हम देखते हैं। और इतना भी अदब तख्लीक हुआ, कहा जाता है कि वो तख्लीक कारों के तख़य्युल और उनके ख्वाबों ही का नतीजा था। आज हो सकता है कि 21वीं सदी में ड्रीम न्यूज़ को भी सिन्फ़े अदब होने का दर्जा मिल जाए। आइए ड्रीम न्यूज़ टीवी पे चलते हैं और सुनते हैं आज की ड्रीम न्यूज़ कि हमारे ड्रीमर्स छोटे छोटे जो ड्रीम्स देखते हैं वो क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ड्रीम न्यूज़ टीवी से पेश है आज की ड्रीम न्यूज़। सबसे पहले मुकामी खबरें। हमारे ड्रीमर ने ड्रीम देखा है कि गांव के चंद बड़ों ने कल शाम मलिक साहब के घर पर मुलाकात की। मलिक साहब ने सबको अपना किचन गार्डन दिखाया, जिसमें उन्होंने बहुत सी सब्जियां और फलदार दरख्त लगा रखे थे। मूलियाँ, गाजरें, सरसों का साग, बंद गोभी, फूल गोभी, शिमला मिर्चें, लहसुन, प्याज, हरी मिर्चें, टमाटर, पालक, यहाँ तक के कमाद के गन्ने और फलों में कीनू और अमरूद देखकर सब बहुत खुश हुए। मलिक साहब ने कहा कि हम सबको अपने अपने घरों में किचन गार्डन ज़रूर ग्रो करने चाहिए। जिनके घर छोटे हैं वो अपने सहन, बालकनी या छत पर गमलों और क्रेटों में सब्जियां उगा सकते हैं। हमें अपने गांव में एक मुहिम चलाकर सब लोगों को इसके लिए कायल करना चाहिए। हमारे ड्रीमर ने मजीद ये भी देखा कि इसके बाद प्रोफेसर साहब ने एक और भी तजवीज़ दी कि अपने गांव की हालत संवारने के लिए हमें अपनी मदद आपके तहत मरबूत कोशिशें शुरू करनी चाहिए। राना साहब ने कहा कि सबसे पहले 2-3 खाकरोब भर्ती करने चाहिए जो गाँव की सड़कें और गलियाँ साफ़ किया करें। घरों का कूड़ा करकट जमा करके गाँव से बाहर दूर किसी मकाम पर ठिकाने लगाया करें। नालियाँ और सेवरेज लाइनें साफ़ किया करें और उन्हें चालू रखें। इन खाकरोबों की तनख्वाहें गांव के मुखय्यर हजरात से चंदा जमा करके दी जाया करें। राना साहब ने यह प्रोजेक्ट अपने ज़िम्मे ले लिया कि वो इस काम को हर हाल में मुमकिन बनाएंगे। मौलवी साहब की तजवीज़ पर इन सब बड़ों ने यह भी इत्तफाक किया कि वो हर इतवार दिन ज़ोहर की नमाज के बाद गांव की जामिया मस्जिद में इजलास करेंगे और सोशल वेलफेयर के प्रोग्रामों को आगे बढ़ाएं। और अब कौमी खबरें। हमारे ड्रीमर ने ड्रीम देखा है कि आज वफाकी काबीना का एक तवील इजलास हुआ, जिसमें इंतज़ामी इस्लाहात का एक पैकेज मंजूर किया गया। इस पैकेज के तहत ये फैसला किया गया कि सारे मुल्क की यूनियन कौंसिल, सब तहसील, तहसील, ज़िला और डिवीज़न की सतह की इकाइयों को इंतज़ामी लिहाज से हाई अलर्ट पर लाया जाएगा। यूनियन कौंसिलें, नायब तहसीलदारों, सब तहसीलें, तहसीलदारों, तहसीलें, असिस्टेंट कमिश्नरों, ज़िले डिप्टी कमिश्नरों और डिविजनल कमिश्नरों के हवाले करके सख्त इंतज़ामी इक़दाम कराए जाएंगे। इन अफसरों को हिदायत की जाएगी कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर अपने अपने इलाके की डॉक्यूमेंटेशन और मरदमशुमारी कराएं।
ہر شخص جو ان کے علاقے میں رہتا ہو اس کا مکمل ڈیٹا ان کے پاس ہو، ان کے علاقے کے ہر گھر، گلی، محلے، قصبے، شہر کا مکمل ڈیٹا ان کے پاس ہو، CCTV کیمروں سے سب جگہ کور ہوں۔ سارے محکمے ان افسروں کے ماتحت ہوں گے۔ ان افسروں کا فرض ہوگا کہ سارے محکموں کی کارکردگی کو معیار کے مطابق لائیں، اپنے اپنے علاقے کے اسکول، کالج، یونیورسٹیاں، ہسپتال، پولیس اسٹیشن اور دیگر ادارے مسلسل وزٹ کیا کریں، ان کی اعلیٰ کارکردگی کی راہ میں حائل رکاوٹیں ختم کریں اور انہیں عوام کی صحیح خدمت کرنے کے قابل بنائیں۔ نیز ہمارے ڈریمر نے ڈریم دیکھا کہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ مذکورہ افسران اپنے علاقے کی مکمل سیکیورٹی، صفائی ستھرائی، حفظان صحت کے اقدامات، پینے کے پانی کی فراہمی کو ہر صورت میں ممکن اور یقینی بنائیں، اپنے اپنے علاقے کے غریبوں، محتاجوں، معذوروں کے لیے خوراک، لباس اور رہائش، نیز دوا اور علاج کا فوری بندوبست کریں۔ اس مقصد کے لیے جہاں تک ممکن ہو سکا ہے حکومت نے ڈویژنل کمشنروں کو فنڈز مہیا کیے ہیں اور ان کو ابتدائی طور پر 50-50 کروڑ روپے جاری کر دیے گئے ہیں۔ ڈویژنل کمشنروں کو ہدایت کی گئی ہے کہ ان فنڈز کو بہت سنبھال کے اور سوچ سمجھ کر خرچ کریں، نیز وہ چاہیں تو اپنے اپنے علاقے کے مخیر حضرات سے چندہ جات بھی وصول کر سکتے ہیں، نیز ضرورت ہو تو علاقے کے تاجروں اور دیگر کاروباری لوگوں سے ضلع ٹیکس وغیرہ کی قسم کا کوئی ٹیکس بھی وصول کر لیں۔ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ہر جگہ سب بنیادی سہولیات شہریوں کو میسر ہوں اور امن و امان قائم ہو۔ امن و امان قائم رکھنے اور ملک کے چپے چپے کی نگرانی کرنے کے لیے پولیس فورس کے ساتھ ساتھ رضاکار بھرتی کرنے کا اختیار کمشنروں، ڈپٹی کمشنروں اور اسسٹنٹ کمشنروں کو دے دیا گیا ہے۔ انہی افسران کو شہریوں کی مدد سے دن اور رات کا ٹھیکری پہرا لگانے کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ ناظرین، ٹھیکری پہرا انگریز دور کی ایک اصطلاح ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ہر گاؤں، قصبے اور ہر گلی محلے کے شہری اپنی مدد آپ کے تحت باریاں لگا کر اپنے اپنے علاقے کے چپے چپے کی دن رات نگرانی کریں۔ تمام ڈویژنل کمشنرز اپنے ماتحت ضلعی ڈپٹی کمشنروں سے، ڈپٹی کمشنرز اسسٹنٹ کمشنروں سے اور اسسٹنٹ کمشنرز تحصیلداروں اور نائب تحصیلداروں سے پچھلے 24 گھنٹے کی اوکے رپورٹ لے کر خود کو اپڈیٹ کیا کریں گے اور پھر وزیر اعظم کو بریفنگ دیا کریں گے۔ وزیر اعظم روزانہ شام 7 تا 9 بجے تمام ڈویژنل کمشنروں سے پچھلے 24 گھنٹوں کی اوکے رپورٹ لیا کریں گے۔ وزیر اعظم صاحب روزانہ 2 گھنٹے اس کام کے لیے مخصوص کیا کریں گے۔ وزیر داخلہ، سیکریٹری داخلہ اور صوبائی ہوم سیکریٹریز اور صوبائی انتظامیہ اس کام میں ممد و معاون ہوا کرے گی۔ جس افسر کے علاقے میں کوئی گڑبڑ ہوئی ہوگی اسے اس کا جواب دینا ہوگا۔ وزیر اعظم سے کمشنروں کی اس روزانہ آن لائن میٹنگ کی کارروائی ڈریم ٹی وی پر لائیو دکھائی جایا کرے گی۔ ناظرین، وفاقی کابینہ کے اس فیصلے کے بعد ایسے لگتا ہے کہ پورے ملک پر سچ مچ حکومت کی ریٹ اور انتظامی گرفت قائم ہونے جا رہی ہے۔ وہ جو کہا جاتا ہے کہ کہیں بھی کوئی چڑیا پر تک نہیں مار سکتی، تو لگتا ہے کہ وہ صورتحال ہمارے ہاں انشاءاللہ پیدا ہو جائے گی۔ وزیر اعظم پاکستان کا کہنا ہے کہ ان کا یہ عزم ہے کہ وہ یہ کام صوبائی وزرائے اعلیٰ کے ساتھ مل کر اسی طرح ہر صورت میں کریں گے۔ بلدیاتی انتخابات کے بعد یہ سارا نظام بلدیاتی نمائندوں کے ساتھ منسلک کر دیا جائے گا تاکہ ہمارے ملک پر حکومت کی ریٹ قائم ہو اور ہمارے وطن میں نہ صرف امن و امان کی مثالی صورتحال ہو بلکہ سب شہریوں کو تمام بنیادی سہولیات بھی میسر ہوں گی۔ اور اب بین الاقوامی خبریں۔ ہمارے ڈریمر نے ڈریم دیکھا کہ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم کی دعوت پر عالمی رہنماؤں کی ایک اہم کانفرنس نیوزی لینڈ کے دارالحکومت ویلنگٹن میں ہوئی۔ اس کانفرنس میں 150 سے زائد ملکوں کے سربراہان مملکت و حکومت نے شرکت کی۔ کانفرنس کا یک نکاتی ایجنڈا یہ تھا کہ کرونا کی عالمی وبا کے بعد ایسا کیا کیا جائے کہ مستقبل میں ایسی خطرناک وباؤں سے بچا جا سکے۔ دنیا بھر کے سائنسدانوں اور ماہرین کی رائے یہ ہے کہ بڑھتی ہوئی فضائی آلودگی ہی سب بیماریوں کی جڑ ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس آلودگی کو کم کیا جائے۔ چنانچہ چین کے صدر شی جن پنگ کی تجویز سے سارے عالمی رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ ہر سال پوری دنیا میں 1 ماہ کے لیے لازمی لاک ڈاؤن کیا جایا کرے۔ اس دوران ساری دنیا میں لوگ اپنے اپنے گھروں میں رہیں، ٹریفک اور ایئر ٹریفک 99% تک بند کر دی جائے
लोग इस दौरान अपने अपने घरों में और घरों के इर्द गिर्द के इलाकों में ज्यादा से ज्यादा दरख्त और पौधे लगाएं। हमारे ड्रीमर ने ड्रीम देखा कि कॉन्फ्रेंस ऐलान वेलिंगटन के बाद ख़त्म हो गई। ऐलान वेलिंगटन में कहा गया है कि सारी दुनिया के ममालिक हर साल 1 माह के लिए लाजमी लॉकडाउन करेंगे। ताहम इस बात का फैसला कि लॉकडाउन साल के किस महीने में किया जाया करेगा 3 माह बाद जिनीवा में होने वाली ऐसी ही एक कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। सारी दुनिया के साइंसदानों और मुफक्करीन ने ऐलान वेलिंगटन को एक बेहतर दुनिया की तरफ पहला कदम करार दिया। नाजरीन, ड्रीम न्यूज़ में फिलहाल इतना ही। अगले हफ्ते हम अपने ड्रीमर की कुछ मजीद ड्रीम्स पर मुश्तमिल खबरें लेकर हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।